बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बायोलॉजिकल हमला के बारे में तो सब लोग आगाह हैं, अगर सब नहीं तो ज्यादातर लोग आगाह हैं इस बारे में कि ये बायोलॉजिकल वार है, लेकिन बहुत कम लोग इस बात से आशना है कि ये सिर्फ बायोलॉजिकल वार नहीं है, ये आइडियोलॉजिकल वार है, ये साइकोलॉजिकल वार है। और इसी नफ्सियाती जंग का और नजरियाती जंग का एक पहलू है मुल्हिदीन का पूरी दुनिया पे हमला। इल्हाद एक तफक्कुर है। आमतौर पर दहरियत और इल्हाद को एक ही समझा जाता है। दहरियत यानी खालिक का कायल ना होना, वो कहते हैं कोई भी खालिक नहीं है, कायनात आज खुद मौजूद है, ये दहरियत है। जो मुल्हिद है, ये जरूरी नहीं कि हर मुल्हिद दहरिया हो, लेकिन हर दहरिया फिक्री लिहाज से हम कह सकते हैं कि वो मुल्हिद है, यानी हर दहरिया मुल्हिद है लेकिन हर मुल्हिद दहरिया नहीं है। इल्हाद और दहरियत को आम तौर पर हत्ता के इल्मी और अदबी हलकों में भी तकरीबन एक समझा जाता है, जबकि ये बिल्कुल दो अलग अलग स्कूल ऑफ थॉट हैं, अगरचे इनकी सरहदें मिलती हैं। लहद हम उर्दू जुबान की बात करेंगे, बाद में हम जो एग्नोस्टिक है उनकी बात करेंगे। लहद के बारे में हदीस पाक सबने सुनी हुई है, उतलबुल इल्म मिनल महद इलल लहद, इल्म हासिल करो माँ की गोद से लेकर यानी गहवारा से लेकर लहद तक। लहद उस कब्र को कहते हैं कि जो सामने की गहराई में स्टेट हो, लेकिन जहाँ पे दफन किया जाता है वहाँ पे कर्व हो, वहाँ पे मोड़ काटा हुआ होता है, तो उसे कहते हैं लहद। तो आयात को या मुराद आयात को, किसी हदीस को, किसी पैगंबर अलैहिस्सलाम के फरमान को या किसी भी आयत इलाही को उसकी मुराद के बरखिलाफ अमदन ले जाना, यानी जो उसकी मुराद होती है वहां तक ना पहुंचना और उससे पहले ही यू टर्न ले लेना, ये इल्हाद है। लिहाजा मुल्हिदीन बर्रे सगीर पाक व हिंद में मुल्हिदीन जो है अंग्रेजों की आमद के साथ ये बहुत ज्यादा एडवांस हुए, अगरचे इल्हाद की तारीख उतनी ही पुरानी है जितनी कि खुद इंसान की तारीख। और सूरह यासीन में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मुबारक दौर है, उस दौर के अंदर यानी ज़माने नुज़ूल कुरान में सूरह यासीन के अंदर मौजूद है कि जब इनसे कहा जाता है कि जो अल्लाह ने तुम्हें रिस्क दिया है इसमें से खर्च करो, इसमें से गरीबों के लिए काम करो, मसाकीन के लिए काम करो, इन्फाक करो, खर्च करो, तो ये कहते हैं कि अगर अल्लाह चाहता तो खुद इन्हें रिस्क देता, हम उन्हें क्यों खाना खिलाएं। यानी ये जो टेढ़ी सोच है, इल्हाद यही है। और ये मुल्हिदीन जो हमारे यहाँ उर्दू तबका में हैं, ये बड़े बड़े खूबसूरत टाइटल्स में यहाँ पे मौजूद हैं, और नरम से नरम इनके लिए लफ्ज जो इस्तेमाल किया जाए वो ये है कि ये खबीस लोग हैं। यही वो तबका है कि जिसने इस्तेहजा, तमस्खुर और तूफान बदतमीजी इन्होंने बर्पा किया कि देखें जी काबा बंद हो गया है, कुम मुकद्दसा बंद हो गया है, मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बंद हो गई है, इसी तरह जो मशाहिदे अंबिया और मुरसलीन अलैहिस्सलाम है वो सारे बंद है, मसाजिद बंद हो गई है, फलां बंद हो गया है। तो देखें जी अगर ये कोई ऐसी बात है, ये कोई चीज वाकई कोई हकीकत है, तो फिर ये किस तरह का तफक्कुर है? ये इतना गैर जिम्मेदाराना तफक्कुर है। अगर आप इसे किसी साइंसी इल्म के साथ भी कंपेयर करेंगे तो इंतहा दर्जे की ये हमाकत और कम अक्ली है। ये तो ऐसे ही है कि जैसे एक छोटा बच्चा हो, नादान उम्र हो, और अपने बाप को मना कर रहा हो कि ये दाना आप इसमें क्यों दबा रहे हैं जमीन के अंदर, इसको क्यों नहीं पीसते, इसका केक क्यों नहीं बनाते, तो वो क्या जवाब देगा इसका। अजीजन बात ये है, एक है कुदरत और एक है कानून। अल्लाह को कुदरत हासिल है कि वो इंसान को दुम लगा दे, लेकिन कानून नहीं है। अल्लाह जो कादिर मुतलक है, जो खालिक है, वो चाहता तो तमाम इंसानों को ऐसा पैदा फरमा देता कि कोई भी नाफरमान ना होता, और कुरान हकीम में मौजूद है। और जो लोग कुरान की हकानियत के कायल नहीं भी, लेकिन कम अज कम वो शऊर मुतलक तक या तो रसाई रखते हो या उसके करीब करीब हो, अगर दूर भी हो लेकिन कम अज कम थोड़ी बहुत उन्हें खबर हो। वो जानते हैं इस बात को कि कायनात का जो मैकेनिज्म है इसमें कवानीन कार फरमा है, जैसे आग का जलाना, पानी का गीला होना, पत्थर का सख्त होना, ये तकदीरी मामलात इन्हें कहा जाता है इल्मुल कलाम में। और जो मेटाफिजिक्स के लोग हैं, खास तौर पे जो क्वांटम फिजिक्स के लोग हैं, ये जो दहरिये लोग हैं, इन कम वक्तों को चाहिए था कि चले अगर इन्हें ये मजहब या दीन के नाम से कोई एलर्जी है तो कम अज कम ये क्वांटम फिजिक्स जॉन डेवी की थ्योरी पढ़ लेते, नहीं पता चल जाता ये कायनात पे जो जारी सारी जो हाकिम कवानीन है उनकी जुज़वियात क्या है, उनकी शिकें क्या है। लेकिन जैसे इंसान ने खुदा शनासी में गलतियाँ की, रिसालत शनासी में गलतियाँ की, किताब शनासी में गलतियाँ की हैं,
اور دین اور مذہب کے نام پہ وہ جنایت کاری کی ہے، وہ جرائم سر انجام دیے ہیں کہ پھر انسانی طبیعت میں جو تضادات کی حص موجود ہے کہ اگر ایک غلط کام ہوتا ہے تو اس کے ریاکشن میں بجائے اس کو ریفارم کرنے کے ایک اور غلط کام انسان کرتا ہے. تو جتنا جاہل یہ طبقہ ہے کہ جس نے دین کے نام پہ، مذہب کے نام پہ، شریعت کے نام پہ اور فقہ کے نام پہ جو کچھ کیا ہے اپنی تاریخ میں، اور افسوس کے ساتھ متاسفانہ کوئی ریکارڈ اتنا اچھا نہیں ہے سوائے قلیل کے، کثیر نے اصلاح کے نام پہ فساد کیا ہے انسانوں کے ایک طبقہ نے. بالکل ویسے انسانوں کے دوسرے طبقہ نے بجائے اس کے کہ وہ نفس قضیہ کو سمجھتے، جو اسپرٹ آف ڈسپیوٹ ہے، جو بیس آف ڈسپیوٹ ہے، اسے وہ مشخص کرنے کی کوشش کرتے. انہوں نے ایک الگ گروپ بنا لیا کہ دیکھیں جی یہ کون سی بات ہے، یہ کون سی بات ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، وہ کیا ہو رہا ہے. جب ان سے کہتے ہیں کہ دیکھیں جی لاوا آیا ہے، یہ جو دہریے لوگ ہیں، ان سے ایک سوال ہے، جب لاوا نکلتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ کہتے ہیں جی کوئی خدا نہیں ہے جی، اور اس کا مطلب ہے کائنات آج خود موجود ہے. تو جب لاوا نکلتا ہے وہ کہتے ہیں بھائی جی لاوا کیوں نکلا ہے؟ اسے 10,000 لوگ مارے گئے ہیں، بہت ساری بستیاں تباہ ہو گئی ہیں، روڈ بلاکس ہو گئے ہیں. تو کہتے ہیں کہ نہیں یہ کائناتی قوانین ہیں. خوب، اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ کائنات کے قوانین کے تحت ہی وہ 10,000 لوگ مر گئے نا، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ زمین تو ظالم ہوئی. ٹھیک ہے، تو ان کے جواب بھی ویسے ہی ہوتے ہیں کہ جیسے ہمارے جو 100% سیلف میڈ مفتیان فلاں ہوتے ہیں. لہذا یہ جو غیر عقلی، غیر منطقی یہ جو پوسٹیں آ رہی ہیں کہ دیکھیں جی فلاں جگہ پہ خالی ہو گئی ہیں، فلاں جگہ پہ یہ ہو گیا، لوگ کہاں چلے گئے ہیں، اگر خدا ہے تو پھر یہ شفا کیوں نہیں دیتا، ویئر از گاڈ، ویئر از بھگوان، ویئر از اللہ. یعنی یہ انتہا کا احمق طبقہ ہے کہ جو شاید زندگی کے جو علوم ہیں ان میں سے کسی میں بھی تخصیص تو کیا ان عمومی معرفت بھی نہیں رکھتے ہیں. لہٰذا یہ جہالت کا قافلہ ہے، اور انشاءاللہ کسی ویڈیو میں باقاعدہ انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے رکھیں گے کہ جہالت کا بھی ایک لشکر ہے اور عقل کا بھی ایک لشکر ہے، اور دونوں کے 75 سولجر ہیں. 75 جو سولجر ہیں، سپاہی، وہ جہالت کے لشکر کے ہیں، اور 75 ہی عقل کے لشکر کے ہیں. تو ایک جہالت ہوتی ہے علم نہ ہونے کی وجہ سے، اور ایک جہالت ہے عقل نہ ہونے کی وجہ سے. ہمارے دور کا جو المیہ ہے وہ یہ ہے کہ جو جہالت علمی ہے وہ بھی بہت ہے، لیکن اس سے زیادہ بڑا بحران ہے جہالت عقلی کا. اور یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں جو یہ جہالت پھیلا رہے ہیں. اور مجھے تاریخ کی ایک بڑی مشہور شخصیت جنہیں ہم ادب سے ابو جہل کہتے ہیں، اور یہ شخص اتنا پڑھا لکھا شخص تھا، یہ دارالندوہ کا رکن بنا جو مکہ کی پارلیمنٹ تھی. 40 سال کم از کم عمر ہونا چاہیے تھی، اور یہ ان کی شرط تھی کہ 40 سال کم از کم عمر ہو، اور جینیس بندہ ہو، قوت فیصلہ رکھتا ہو، پڑھا لکھا ہو، ماہر خطیب ہو، اور بہت ساری شرطیں تھیں. لیکن یہ صاحب عمرو بن حشام یہ 20 سال کی عمر میں اس کے رکن بن گئے تھے پارلیمنٹ کے اپنی ذہانت کی بنیاد پہ. تو آج ہم اسے کس نام سے یاد کرتے ہیں؟ ابو جہل، یعنی جہالت کا سردار، چیف آف جہالت. لہذا یہ جو ابو جہل ہیں بالکل اسی طرح ہی یہ خطرہ ہے جس طرح کرونا وائرس خطرہ ہے. یہ جہالت کا لشکر لے کر حملہ آور ہوئے ہیں، کیونکہ ہم آخر الزمان کے بالکل قریب جی رہے ہیں. ہر شے نے اپنی پیک پہ پہنچنا ہے، ایمان نے اپنی پیک پہ پہنچنا ہے، علم نے اپنی پیک پہ، عقل نے اپنی پیک پہ. اس طرح جو جہالت ہے اس نے بھی پھلنا پھولنا ہے، اس نے بھی اپنے جو آخری سانسیں ہیں اس سے پہلے ایک دفعہ دھما چوکڑی مچانی ہے، اور وہ مچا رہے ہیں. تو جہاں میرے اسٹوڈنٹس ہیں ان سے انہیں میں سجیسٹ کر رہا ہوں، اور جہاں میرے دوست ہیں بولنے والے یا لکھنے والے، میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ انہیں آڑے ہاتھوں لیں، اور بالکل جس طرح آپ کرونا کے بارے میں باتیں کر رہے ہیں بالکل اسی طرح یہ جو جہالت کا لشکر ہے اس کے خلاف بولیں، اس کے خلاف لکھیں، اس کے خلاف کلپس بنائیں. اور وہ لوگ کہ جن کے ذہنوں کو انہوں نے مشوش کر دیا، تشویش کا شکار کر دیا، انہیں بچائیں. کیونکہ یہ جو بایولوجیکل وار ہے اس سے کہیں زیادہ یہ آئیڈیالوجیکل اور سائیکالوجیکل وار ہے. لہذا جو لوگ بھی چپ ہیں لیکن وہ کچھ بول سکتے ہیں، جن کا قلم کچھ نہ کچھ ثمر بار ہو سکتا ہے، لیکن وہ قلم رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. جو قلم اٹھا سکتا ہے وہ قلم اٹھائے، جو زبان کھول سکتا ہے وہ زبان کھولے. کسی بھی لحاظ سے اس جہالت کے لشکر کا مقابلہ کریں. سلامت رہیے. اللہ حافظ.